नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब बहनें खैरियत व आफियत से हैं और उम्मीद रखती हूँ कि आप पिछली आयतों को आपने पढ़ा और उसको सीखा होगा। तो पिछली आयतों में हमने पढ़ा था, पहले तो सदक़े से शुरुआत हुई थी। अल्लाह ताला ने मोमिनों को सदक़े के लिए उभारा है, सदक़ा करने के लिए, अल्लाह की राह में सदक़ा करने के लिए रग़बत दिलाई है और उसके बहुत ज़्यादा अजर व सवाब पर बात हुई। और उसके बाद सोसाइटी में ये हालात हो सकते हैं कि हर कोई सदक़ा देना और हर कोई सदक़ा लेना ना चाहो, तो इसके लिए ख़र्ज़ की भी इजाज़त दी गई और ख़र्ज़ के मामले में भी बताया गया कि क़र्ज़ दो लेकिन रिबा ना लो, यानी कि इंटरेस्ट ना लो। और फिर उस पर भी बात हुई कि अगर कोई तंगदस्त है तो उसको मोहलत दो कि वो क़र्ज़ अदा करे, और अगरचे वो बिल्कुल ही अदा ना कर सके, उसके हालात ऐसे हैं, उसे इजाज़त नहीं दे रहे हैं कि वो तुम्हारा क़र्ज़ लौटा सके, तो उसे सदक़ा कर दो, यानी कि उस क़र्ज़ को तुम माफ़ कर दो, तो ये भी तुम्हारे लिए बेहतर है। और इसके अलावा ये बताया गया कि अगर क़र्ज़ ले रहे हो, दे रहे हो एक मुद्दत तक के लिए, यानी कि हाथों-हाथ नहीं है, तो उसे हमेशा लिख लेना चाहिए। और इसके लिए बताया गया कि गवाहों को भी रख लो, 2 मर्दों को तुम में से, यानी कि अपनों में से होना चाहिए। और अगर 2 मर्द ना मिल रहे हों, तो 1 मर्द और 2 औरतों को रखना चाहिए। और ये भी बताया गया कि लिखने वाला जो है इनकार ना करे, और जो क़र्ज़ ले रहा हो अगर वो ज़ईफ़ है या क़र्ज़ से कमज़ोर है या बच्चा है, तो उसके वली को, यानी कि उसके बिहाफ़ में किसी और समझदार इंसान को जो है किताबत कर देनी चाहिए, यानी कि वो क़र्ज़ लेना-देना जो है बराबर उसको रिकॉर्ड करना चाहिए। और इसमें किसी तरह की कमोबेशी, यानी कि झूठ का मामला ना हो कि किसी ने कम लिख दिया हो, किसी ने ज़्यादा कर दिया हो, ये मामलात नहीं होना चाहिए। तो इसके बाद आगे हम कंटिन्यू करते हैं। व इन कुंतुम, और अगर तुम हो, अला सफरिन, सफर पर, वलम तजिदु, और नहीं तुम पाते, कातिबन, लिखने वाला, फरिहानुन, फ यानी कि तो, बस, रिहान यानी कि रहन, रहन कहते हैं गिरवी रखना, जैसे आम बोलचाल में कहते हैं। मकबूदतन, ये कौफ बा दौत, यानी कि उर्दू में देखें तो कब्जा, उसके कब्जे में। रहन कैसे कहते हैं? गिरवी रखना, यानी कि कुछ मुद्दत के लिए जो है किसी चीज को किसी के पास रखना, उस वक्त तक कि जब तक हम उनका कर्ज ना लौटा दें। फाइन अमीना, फिर अगर अमीना अमन में आ जाए, बादुकुम बादन, तुम में से बाज बाज का। और ये अमीना में एक अमन से भी है और दूसरा जो है एतबार, एतबार करें, यानी कि किसी पर आपको भरोसा हो तो चाहिए, बस चाहिए, युवद्दिल्लज़ी, युवद्दी यानी कि अदा करने से है, अदा कर दे, अल्लज़ी, वो शख्स जो, तुमिना, इसमें देखें अमीन बनाया गया, अलीफ मीम नून से, और यहाँ पे पेश लगा लें तो ये मजहूल है, अमीन बनाया गया, यानी कि जिस शख्स के पास वो चीज गिरवी रखी हुई थी, उसको चाहिए कि वो अदा कर दे या लौटा दे, अमानतहु, उसकी अमानत, वल यत्तकिल्लाह, और चाहिए, ये लाम जो साकिन आ रहा है यहाँ पे भी लाम साकिन, इसको हम क्या तर्जुमा करेंगे? चाहिए। और अगर इसे यही लाम ज़ेर ली हो तो वहां पे कहेंगे ताकि, और अगर लाम ज़बर ला हो तो वो क्या माने देता है? जरूर या यकीनन। तो यहाँ पे और लाम साकिन यानी कि चाहिए, यत्तकिल्लाह, वो डरे अल्लाह से, रब्बहु, जो उसका रब है, वला तक्तुमु, और ना तुम, कतमा, कतमा यानी छुपाओ, और ना तुम छुपाओ, अशहादा, गवाही को,
वमई और जो यक्तुमहा, यक्तुम अगेन कतमाजे का तामीम छुपाना, और जो छुपाए हा उसको, किसको, शहादा यानी कि गवाही को, फ़इन्नहु तो बेशक वो, आसिमुन गुनहगार है, कल्बुहु उसका दिल, यानी कि उसका दिल में गुनाह है, वल्लाहु और अल्लाह, बिमा तामलूना जो कुछ तुम, ये आइन मीम लाम अमल करते हो, अलीमुन अलीम जानने वाला है। तो इस आयत में क्या बात हो रही है कि लिखना जरूरी है, लेकिन अगर ये हालत हो कि तुम सफर में हो या कोई और भी सिचुएशन है कि जहाँ पे कर्ज लेना इमरजेंसी में जरूरी है, लेकिन वहां पे कोई लिखने वाला नहीं है, तो जिससे कर्ज लिया जा रहा हो उसके पास अपनी कोई चीज को तुम गिरवी रख सकते हो। तो यहाँ से गिरवी रखने की बात जो है शरीयत के पॉइंट ऑफ व्यू से जायज करार दिया गया, उसके कब्जे में रख सकते हो। और दूसरी कंडीशन क्या बताई गई है, अगर अमीना एतबार करे तुम में से बाज बाज पर, यानी कि ऐसा शख्स है कि जो कर्ज देने वाला है उसे भरोसा हो सामने वाले इंसान पर, और हो भी सकता है कि ये भी कंडीशन हो कि सामने वाले के पास कोई चीज नहीं है गिरवी रखने के लिए, लेकिन कर्ज देने वाले को उस पर भरोसा है कि वो कर्ज वापस लौटा देगा, तो चाहिए कि यानी कि उस सिचुएशन में भी वो कर्ज ले सकता है, वो कर्ज दे दे उसको, लेकिन चाहिए कि वो जिसको अमीन बनाया गया है, यानी कि जिसको दी कर्ज दिया गया है, वो क्या करे, अदा कर दे, युवद्दी अदा कर दे उसकी अमानत। यहाँ पे अमानत यानी कि कर्ज की बात हो रही है, यानी कि एक कंडीशन तो ये हो गई कि गिरवी रखकर कर्ज ले लिया, दूसरा यहाँ पे क्या बात आ रही है कि हो सकता है कि जो कर्ज दे रहा हो वो कोई चीज गिरवी लेना ना चाहता हो, या दूसरी कंडीशन ये है कि जो कर्ज ले रहा है उसके पास इस वक्त कोई चीज है नहीं कि वो गिरवी रखे, लेकिन आपस में एक दूसरे पर भरोसा है तो वो कर्ज दे दे, और लेकिन चाहिए कि जिसने कर्ज लिया हो वो उसकी अमानत यानी कि उसका कर्ज उसको लौटा दे। और क्यों बात आ रही है, चाहिए कि वो अल्लाह से डरे, क्योंकि अब ना तो उसने कोई चीज गिरवी रखी और ना ही उसने कोई अग्रीमेंट या कोई उसका अ, किताबत की है कि उसने इतना कर्ज लिया है। तो इन दो कंडीशंस में कौन कर्ज लौटा सकता है, सिर्फ वही जिसको अल्लाह का डर है, ना उसके पास कोई गवाही है, ना लिखा हुआ कोई कागज है, ना उसने कोई चीज गिरवी रखी है, तो फिर भी अगर वो कर्ज लौटा दे, कौन लौटा सकता है, जो अल्लाह से डरे। और ना तुम छुपाओ गवाही को, और फिर अगली बात क्या आ रही है कि गवाही को ना छुपाओ, अगर किसी भी मामले में तुम्हें गवाह बनाया जाए तो गवाही को ना छुपाओ, क्योंकि गवाही को छुपाना जो है कबीरा गुनाह है। और उसमें भी हदीस में बात आती है कि गवाही देने की फजीलत भी बड़ी है। सही मुस्लिम की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो सबसे बेहतर गवाह है जो गवाही तलब करने से कबल ही अज खुद गवाही के लिए पेश हो जाए, यानी कि वो गवाह बेहतर है जो गवाही तलब करने से पहले ही खुद ही आगे आकर गवाही दे दे। कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं कि किसी वजह से कोई माली लालच में या किसी डर की वजह से या किसी लालच की वजह से गवाही को छुपाना चाहे, लेकिन इसलिए अल्लाह ताला ने गवाही देने की भी बहुत बड़ी फजीलत बयान कर दी है। वमन यक्तुमहा और जो कोई गवाही को छुपाए, तो बेशक कौन छुपा सकता है, जिसके दिल में कोई गुनाह हो, और अल्लाह ताला खूब जानता है जो वो जो तुम अमल करते हो। यानी कि अल्लाह ताला यहाँ पे बयान कर दिया है कि ये मत समझो कि तुम जो कुछ कर रहे हो उससे लोग नावाकिफ है तो तुम बच जाओगे, तुम जो कुछ भी कर रहे हो वो अल्लाह ताला खूब जानता है। और जैसे कि हम जानते हैं कि हमारा हर मामला जो है लिखा हुआ नामा अमाल में हमें लिखा हुआ मिल जाएगा। लिल्लाहि माफी समावाती, अल्लाह ही का है। ये हम बार बार पढ़ रहे हैं कि जहाँ कहीं लिल्लाहि आए तो उसे अल्लाह के लिए ना कहा करें, अल्लाह का। इसे लामी मिल्कियत कहते हैं, यानी कि अल्लाह की ही मिल्कियत में है सब कुछ, तो अल्लाह ही का है जो कुछ
फिस समावाति व मा फिल अर्दी, आसमानों और जमीन में है। ठीक है, तो इसकी मिसाल भी क्या है कि जैसे कि घर आपका है, आप ही के लिए नहीं, दो डिफरेंट मीनिंग हो जाएंगे ना। तो ऐसे जो जमीन और आसमान अल्लाह के हैं, अल्लाह के लिए नहीं है। तो इसका हम तर्जुमा कैसे करेंगे? अल्लाह ही का है जो कुछ आसमान और जमीन में है। व इन तुबदो, और अगर तुम बदा यानी जाहिर करो, जो माफी अनफुसिकुम, जो तुम्हारे दिलों में है, यानी कि तुम्हारे अंदर जो कुछ वसवसे, जो ख्यालात आ रहे हैं, जो नियतें आ रही हैं, तुम उसको जाहिर करो। और तुख्फूहु, या और यानी या तुख्फूहु, ये खफी से, खफी यानी खुफिया तौर पर जैसे हम कहते हैं, यानी कि छुपाओ। तुख्फूहु, तुम उसे छुपाओ, यानी कि उन ख्यालात को, उन वसवसों को, या उन इरादों को, या उस नीयत को। युहासिबकुम, युहासिबकुम, तुम्हारा हिसाब होगा। हासिब यानी कि हिसाब लेने वाला, ऐसे युहासिब, तुम्हारा हिसाब लिया जाएगा। युहासिबकुम, तुम्हारा मुहासिबा होगा। बिहिल्लाहु, बिही उसका, यानी कि जो कुछ तुम्हारे दिल में आई बात, उसका भी अल्लाह मुहासिबा करेगा। फयग़फ़िरु लिमन यशाउ, बस वो बख्श देगा जिसको वो चाहे। यानी कि हिसाब तो अल्लाह ताला सबका करेगा, लेकिन फिर भी अल्लाह की मर्जी, अल्लाह ताला ये फैसला करेगा कि किसको बख्श दे। वो युअज़्ज़िबु मन यशाउ, और वो अजाब दे जिसको वो चाहे। पहले हिसाब किताब होगा, रिजल्ट आएगा, लेकिन रिजल्ट पे भी बात खत्म नहीं होगी। ये फैसला अल्लाह करेगा कि किसको बख्श दिया जाए और किसको अजाब दिया जाए। वल्लाहु, और अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, हर शय पर कादिर है। आमना रसूल, आमना ईमान लाया, माजी का सीगा, वो ईमान लाया। आमना वो ईमान लाया, कौन? अर रसूल, ये पेश से मालूम हो रहा है कि फाइल रसूल है। कौन से रसूल है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान लेकर आए उस पर, उन जिला, जो कुछ नाजिल हुआ, इलेही, उनकी तरफ, यानी कि कुरान पर ईमान लेकर आए। मिन रब्बिही, उनके रब के तरफ से। वल मुमिनूना, और मोमिन भी। ये मुमिनून भी जो है हालत रफा में है, यानी कि ईमान लाने वाले कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोमिन। किस पर ईमान लेकर आए? कुरान पर, जो कुछ अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ। तो जो कुछ अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ, इसमें ये भी है कि जो प्रेजेंट अब नाजिल हो रहा है उस पर भी, और इससे पहले जो नाजिल हुआ उस पर भी, क्योंकि ये बात पहले भी आती है ना। बेमा उनजिला इलैका वमा उनजिला मिन क़ब्लिका, कुल्लुन आमना बिल्लाहि, कुल्लुन सब, आमना ईमान लाए, बिल्लाहि अल्लाह पर, व मलाइकतिही उसके फरिश्तों पर। ही किसकी तरफ जाए? अल्लाह। पहले तो अल्लाह पर ईमान लाए, फिर अल्लाह के फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, कुतुबिही, ही यानी उसकी किताबों, कुतुब यहाँ पे प्लूरल है, किताबें। व रुसुलिही, ये रुसुल भी देखें, रसूल सिंगुलर है, इसकी स्पेलिंग देखें, र सीन वाउला, रसूल ये सिंगुलर है, ठीक है, और रुसुल प्लूरल है, तो उसके रसूलों पर। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि ईमान वालों को क्या करना चाहिए? अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर ईमान लाना चाहिए। यहाँ पे बात ईमान लाए, आमना ईमान लाए, लाना चाहिए नहीं, वो ईमान लाए। ला नुफर्रिकु, नहीं, नु यानी कि हम, फर्रक में फर्क करते, नहीं हम फर्क करते, बैन अहदिम मिन रसूलिही, बैना यानी दरमियान, अहदिम किसी के भी, मिन रसूलिही उसके रसूलों में से, यानी कि हमारे लिए ताकीद है कि अल्लाह के जितने भी रसूल हैं उनमें से हम किसी के भी दरमियान फर्क ना करें। हम ये ना कहें कि
فلاں رسول جو ہے بہت فضیلت والے ہیں یا اللہ نے انہیں بہت اونچا درجہ دیا ہے تو اس لیے ہماری محبت ان کے لیے زیادہ ہے، مجھے یہ رسول پسند ہے، یا یعنی کہ ہم ایمان والوں کا کی کیفیت کیا ہونی چاہیے، کسی بھی رسول کے درمیان ہمیں کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے، سارے رسولوں کے لیے ہمارے دل میں محبت اور عزت ایک جیسی ہونی چاہیے۔ وقالو، اور انہوں نے کہا، کس نے؟ مومنوں نے، سمعنا، سمع سے سین میم عین سمع یعنی سننا، کس نے؟ نون الف نا، ہم نے، انہوں نے کیا کہا؟ ہم نے سنا، واطعنا، یہ اطاعت سے، الف تا عین اطاعت سے، کس نے؟ نا، ہم نے اطاعت کی، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ غفرانکا، غفرانہ بخشش، غفور سے غفرانہ کا تیری، غفرانہ کا تیری بخشش چاہیے، اس میں خفیہ میننگ کیا ہے؟ غفرانہ کا یعنی کہ تیری بخشش چاہیے۔ ربنا، اے ہمارے رب، و الیک المصیر، اور الیکا تیری ہی طرف، مصیر لوٹ کر جانا ہے۔ لا یکلفو، نہیں، یہ تکلیف دینا، ٹھیک ہے، یکلف میں تکلیف، بالکل قریبی معنی ہے، یکلف اللہ، اگین فائل، نہیں اللہ تکلیف دیتا، نفسن یعنی کسی کو بھی، کسی نفس کو بھی، الا مگر، وسعہا، یہ واو سین عین وسعت سے، وسعت یعنی کہ اس کی کیپیسٹی، وسعت، وسعہا، اس کی، کس کی، یہ ہا کس کے لیے جا رہا ہے؟ نفس کے لیے، یعنی کہ کسی کو بھی اللہ تعالیٰ اس کی وسعت سے یا اس کی طاقت سے بڑھ کر اسے آزمائش میں نہیں ڈالتا۔ لہا، اس کے لیے ہے، یعنی اس نفس کے لیے ہے، ما کسبت، جو کچھ، ما کسبت، جو کسبت کمایا، یہ تا ساکن کس کے لیے؟ فیمینائن جنڈر، مؤنث کا صیغہ، کیوں؟ یہاں پہ نفس جہاں بھی آئے گا اس کے لیے استعمال ہونے والے تمام صیغے، دیکھیں یہاں پہ ہا ہے، ہو نہیں ہے، تو یہ مؤنث ہے، یہ بھی مؤنث ہے تو اس لیے بھی مؤنث ہے۔ کسبت، اس نے کمایا، یعنی کہ نفس نے، وعلیہا، اور اس پر ہے، مکتسبت، جو اس نے کمایا، یعنی کہ یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی وسعت سے بڑھ کر یا اس کی طاقت سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ اسے تکلیف میں نہیں ڈالتا، یعنی کہ آزمائش میں نہیں ڈالتا، اور اس کے لیے ہے جو کچھ اس نے کمایا، اور اسی پر ہے، یہ اس کے لیے میں اجر کی بات آ رہی ہے اور اس پر کے لیے عذاب کی بات آ رہی ہے، جو کچھ اس نے کمایا۔ ربنا، اے ہمارے رب، لا نہیں، تواخذنا، تم، اخذا سے پکڑنا، ہمیں، نہ ہمیں، تو پکڑ ہمیں، یعنی کہ تو ہمیں پکڑ، ان نسینا، اگر ہم، نسی سے، نون سین یا نسی یعنی بھولنا، یہ نون الف نہ ہم کے لیے، نسی بھول جائیں نہ ہم، ٹھیک ہے، ان نسینا یعنی کہ فعلنا کے وزن پر ہے، ہم بھول جائیں، او اخطأنا، یا اخطاء میں کیا ہے وہ روٹ ورڈ دیکھیں، خطا سے، خطائیں جو کہتے ہیں ہم، خطا کرنا، یعنی کہ چھوٹی موٹی غلطیوں کو خطائیں کہتے ہیں، او اخطانا، اور گناہ کریں یا خطا کریں ہم، ربنا، اے ہمارے رب، ولا، اور نہ، تحمل، یہ حمل، حمل یعنی کہ بوجھ ڈالنا، تحمل، تم، یعنی کہ تو اللہ سے دعا کی جا رہی ہے، تو بوجھ ڈال، علینا، ہم پر، اسرن، بوجھ، یعنی کہ ہم پر، حمل کا ورڈ ہی استعمال کہاں ہوتا ہے؟ جب کوئی چیز، وزنی چیز اٹھائی جا رہی ہو، ٹھیک ہے، تو ہم سے نہ اٹھوا، تو ہم سے نہ اٹھوا، اسرن، بوجھ، کما، جیسا، کا یہاں پہ جیسا، ما کے، جیسا کہ، حملتا، تو نے بوجھ ڈالا، ہو، تو نے بوجھ ڈالا، ہو یہاں پہ اسرن کے لیے، تو نے ڈالا بوجھ، علی الذین، ان لوگوں پر، من قبلنا، ہم سے پہلے،
اس آیت کی تھوڑی وضاحت میں کرتی چلوں کہ یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے اصل میں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو تکلیف میں نہیں ڈالتا. تو یعنی کہ جب اللہ تعالیٰ انصاف کرے گا تو وہ دیکھے گا کہ انسان سے جو پوچھ تاچھ ہو رہی ہے، جو سوال کیا جا رہا ہے جن باتوں کے بارے میں، جن کاموں کے بارے میں، تو یہ دیکھ لیا جائے گا کہ وہ اسے کرنے کی طاقت رکھتا تھا یا نہیں. اب مثال کے طور پر جس کے پاس دولت ہے ہی نہیں، تو کیا اس سے یہ سوال کیا جائے گا کہ تم نے اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات اتنا کم کیوں کیا، یا اس زیادہ کیوں نہیں کیا، یا تو نے زکوٰۃ نہیں دی، یا مثال کے طور پر کسی کے اندر علم سیکھنے کی صلاحیت ہی نہیں تھی، وہ سیکھ ہی نہیں سک رہا تھا اپنی تمام کوششوں کے بعد بھی، تو کیا اسے یہ سوال کیا جائے گا کہ تم نے قرآن سیکھا کیوں نہیں، تم نے قرآن سکھایا کیوں نہیں. تو ایسے مختلف حالات جو ہے اللہ تعالیٰ سب سے بہترین انصاف کرنے والا ہے. تو وہ ایسا نہیں ہے کہ ہر ایک سے ایک جیسا سوال کرے اور ہر ایک کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کرے. تو اللہ تعالیٰ ہر انسان کو اس کی اپنی کیپیسٹی کے مطابق، وہ جس چیز پر قدرت رکھتا تھا اور کس چیز پر اس کی قدرت نہیں تھی، اس کے تحت ہی اسے سوالات کیے جائیں گے، اور اس کے حساب سے ہی جو ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے اجر اور اس کے لیے عذاب کا فیصلہ کرے گا. اور اللہ تعالیٰ سے مومنوں کو اللہ تعالیٰ دعا کیا سکھا رہا ہے کہ ہم اللہ سے یہ دعا مانگیں کہ ہمیں اس بات پر نہ پکڑ جو ہم بھول جائیں. اب مثال کے طور پر نمازوں میں ہماری بھول چوک ہوتی ہے، یا کوئی نماز ہم بھول کر ہمارے سے رہ گئی، ہم نے ادا نہیں کی ہے، یا روزے ہم سے کوئی چھوٹ گئے تھے ہو، یا کوئی بھی فرض چھوٹ گیا تھا ہو، یا کسی سے کوئی قرض لے کر ہم نے ادا کرنا بھول گئے ہوں. اس طرح کے یا نمازیں ادا کرتے ہوئے یا روزے میں یا لوگوں کے ساتھ معاملات کرتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خود بھی محاسبہ کر سکتے ہیں کہ دن بھر ہم سے جو ہے غلطیاں اور گناہ ہوتے رہتے ہیں. تو ان پر نہ ہمارا محاسبہ کر جو ہم بھول جائیں، یعنی کہ ہم نے انٹینشنلی نہیں کیا. اور دعا کیا مانگی جا رہی ہے کہ ہم پر بوجھ نہ ڈال جیسے کہ ہم سے پہلوں پر ڈالا. یہ کیوں دعا مانگی جا رہی ہے؟ کیونکہ جب کبھی بھی دین کی راہ میں انسان کھڑا ہوتا ہے تو اس پر آزمائشیں ضرور آتی ہیں. تو ہم سے پہلے ایمان والوں پر جس طرح کے بھی حالات گزرے ہوں، یا جس کسی کو بھی تو نے اپنی آزمائشوں میں مبتلا کیا ہے، اس طرح کے حالات ہم پر نہ آئیں. اور دعا کنٹینیو کیا ہو رہی ہے؟ ربنا ولا تحملنا، اے ہمارے رب، اور نہ تحملنا ہم سے اٹھوا، ماں جو لا طاقت نہیں طاقت، لنا ہمارے لیے، بھی جس کی. تو یعنی کہ وہ بوجھ، یعنی کہ وہ آزمائشوں میں ہمیں نہ ابتلا کر تو، یا ہمیں مبتلا کر جس کی ہمیں طاقت نہیں ہے. تو یعنی کہ آزمائشیں تو ضرور آئیں گی، لیکن ان اس طرح کی آزمائشوں میں ہمیں مبتلا نہ کر جو اٹھانے کی ہم طاقت نہ رکھ سکیں. تو یہ دعا ہمیں مانگتے رہنا چاہیے. وعفو، اور درگزر کر، عنا ہم سے، واغفر لنا، اور بخش دے ہمیں، ورحمنا، اور ہم پر رحم کر، انت مولانا، انت تو ہی ہمارا مولا. مولا میں کیا؟ ولی، دوست، یعنی کہ ہمارا مدد کرنے والا. فنصرنا، تو بس انصر سے نصرہ مدد، انصرنا ہماری مدد کر، علی القوم الکافرین ان لوگوں پر جو کافر ہیں. یعنی کہ جب کبھی ہم اللہ کے دین کے لیے کھڑے ہو جائیں یا راہ حق پر چلنے لگے تو ہمارے سامنے چیلنجز کھڑے ہوں گے، اور ہمارے لیے چیلنجز کون لے کر آئے گا؟ کافر قوم ہی لے کر آئے گی. تو مومنوں کی دعا کیا ہے کہ ہماری تو مدد فرما اور ہمیں جو ہے کامیابی حاصل کر. حق راہ راست پر چلنے کے لیے بھی، اللہ کی راہ میں کھڑے ہو کر اس پر صبر و استقلال سے کھڑے رہنے کے لیے، اور دین کی دعوت دینے کے لیے یا دین پر عمل کرنے کے لیے، اپنے ایمان پر ثابت قدم رہنے کے لیے جو ہے ہمیں اللہ سے ہی مدد مانگنی ہے، اور اللہ تعالی ہم سب کی مدد فرمائے. اور ان آیتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے، جو یہ ابھی 2 آیتیں ہم نے پڑھی یہاں سے آمن الرسول سے، یہ 2 آیتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ 2 آیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کی رات میں حاصل ہوئے. اور اس کے بارے میں حدیث آتی ہے کہ
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں رات کو پڑھ لیتا ہے تو یہ اس کو کافی ہو جاتی ہیں۔ یہ صحیح البخاری کی حدیث ہے۔ تو کوشش کریں کہ آپ اسے زبانی یاد کریں آمنہ رسولوں سے، اور اسے اپنی روزمرہ کی دعاؤں میں جو صبح کے اذکار ہیں، شام کے اذکار ہیں، اور سونے سے پہلے اس کو پڑھا کریں، سمجھ کر پڑھا کریں۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم کو سمجھنے کی توفیق دے، پھر اس پر عمل کی ہمیں حکمت بھی عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ قبول فرما لے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔